उम्मीद कर दी। तो अब सारी उम्र जो सास थी ना वो भी नेक थी, बहुत अच्छी थी, मगर यही कहती रही उस बेचारी को कि मैंने तेरा हराम ढका था, तूने हराम किया था, हराम कहती थी खामद का ही। तो ये है, ये रस्म रिवाज है। मिले वो आपस में जी। जनाब मेरे कुछ सवाल हैं जी। कहाँ से बात कर रहे हैं भाई? सिंध के गांव और शहर जिला खैरपुर मीरस। खैरपुर से? खैरपुर मीरस जी, खैरपुर मीरस से कर। हाँ, वहाँ जो गांव है छोटा, वहाँ से बात कर रहा हूँ जी। फरमाइए, क्या पूछेंगे? जी, अर्ज है कि औरतों के बाल कटाना जरूरत है, खास करके चेहरे के बाल। नहीं, चेहरे के बाल कटवाना या सर के बाल कटवाना? चेहरे के बाल जो है ना मुचनवाना वगैरह ये तो दुरुस्त नहीं। सर के बाल कटवाना नाजायज नहीं है। इसको जो लोग नाजायज कहते हैं ना वो गलत कहते हैं। कोई हमारे पास औरतों के लिए हराम की हालत में भी जब हराम खत्म हो, मुंडवाने को मना किया आपने, हल्क नहीं करा सकती, कसर को मना नहीं किया। और अज़वाज मुतहरात जो थी रसूल करीम अलैहिस्सलाम की हमारी माएँ, सही मुस्लिम में आता है कि वो कानों तक रख कर अपना बाल कटवा देती थी, इसीलिए गुस्ल के वक्त में ज्यादा पानी दरकार नहीं होता, थोड़े से बाल होते। ये साफ हदीस पाक है और इसके तहत सारे उलमा लिखते हैं कि औरतें अपने बाल काम करवा सकती जायज। बात भी कहते थे कि नाजायज किस तरह करोगे यार, अल्लाह के रसूल की बीवियां काटती। आप जो कानों तक की बात करते हैं उसका तो तर्जुमा और ही करते हैं, मौलाना फरूका को इस तरह का करते हैं। वो पूरा से जाली बातें करते हैं अपने सरों को। वो बताए नहीं कि जो लोग हैरान होते हैं इतने थोड़े पानी से नहा रही थी, फरमाया वो अपने कानों तक रखे कटवा देती। आवाज ठीक नहीं आ रही आपकी तरफ से, कुछ और आवाजें आ रही हैं जहाँ से आप कॉल कर रहे हैं ना, पीछे आपके कुछ ऐसा रश है। बंद किया करे ना, फिर ही बात का पता चले जी। आवाज कट जाती है। आखिरी बात मैं दोहरा देता हूँ, मौलाना फरमा रहे हैं कि चेहरे के बाल उतारना औरत के लिए जायज नहीं है, लेकिन सर के बाल छोटे करवाना हदीस की रूह से, मुस्लिम का हवाला मौलाना ने दिया है, उम्मतुल मोमिनीन का नाम कोट किया है, और मौलाना फरमा रहे हैं कि ऐसा करना जायज है। जायज है जी, जायज है। अच्छा, कोई उम्र की हद तो नहीं है ना, किस उम्र में या नहीं, कोई इसमें कैद नहीं। अच्छा, ये कटवा सकती ये बात कि अल्लाह के रसूल की वफात के बाद उम्महातुल मोमिनीन ने कटवाए थे। हम पूछते हैं कि मौत के बाद खाम के कटवाना जायज है, चलो फिर इस पर रहो, उससे भी भाग जाते हैं। तो बीबी आयशा की उम्र ही 18 साल थी। क्या कहीं नहीं, बल्कि गुनाह होगा कि रसूलुल्लाह की वफात के बाद उन्होंने तरके दीने, ये तो शौक हो गया, तो क़यामत तक शौक ही करती रही। सब बातें गलत है, झूठ बोलते हैं। तो सीधी बात है कि ये जायज है। बाकी बेपर्दगी लोगों को दिखाना, वो बाल पूरे हों या कटे हुए हराम हो, नहीं करते जी। और सर जी जी, वो आपने ये वाज़ेह कर दिया ना कि बाल कटना जरूरत है, और चेहरे के बाल गलत है। चेहरे के बाल जो नतवाती है ना, ये मना, नाम साहब मतलब साहब पर लानत की आपने, ये नहीं करना चाहिए। और मेरा दूसरा सवाल है कि हमारे यहाँ तकरीबन ये देखा गया है कि जूते का उल्टा होना लोग मनोह समझते हैं, इसकी क्या शरीयत में है कोई? नहीं, कोई बात नहीं। वैसे है तो अगर जूता उल्टा पड़ा और आप उसको सीधा नहीं कर दे तो है तो बेवकूफी की बात कि जूते को सीधा होना चाहिए। अगर वो उल्टा है तो क्यों उल्टा पड़ा रहा है, ठीक कर, मतलब बाकी इसमें हुस्न वगैरह की कोई बात नहीं ना, ऐसी कोई। अच्छा, कोई कहते हैं कि ये इसका मुंह आसमान की तरह होता है इसलिए गलत है, ऊपर अल्लाह आसमान की तरफ चला गया, अल्लाह कुछ दिखा रहे हैं। नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। वैसे है ये बेकली की बात, बेवकूफी है ना, चारपाई उल्टी पड़ी हो या जूता उल्टा पड़ा, कोई बात तो नहीं है, ठीक ना, दुरुस्त कर देना चाहिए जी। जी, बात वाज़ेह होगी भाई? नहीं सर, मैं समझा ही नहीं, आवाज कट जाती है। अच्छा, मौलाना ये फरमा रहे हैं कि जूता उल्टा तो अदब, अखलाक, रिवाज और दस्तूर के मुताबिक नहीं होना चाहिए। अच्छा। लेकिन अगर खुदा ना खास्ता किसी जगह उल्ट पड़ा भी रह गया तो कोई नहूसत वाली बात नहीं है। नहीं, नहूसत वाली। सही सही। मौलाना ये बता, मेरा आखिरी सवाल है कि चले कर लें, आपका आखिरी सवाल ही हमारा आखिरी जवाब होगा। जी जी सर। मैयत की सवाब की खातिर घर घर में खैर और बरकत के लिए या सवाब की खातिर मैयत को औरतें घरों में कुरान खानी कराती हैं, जी जी, क्या ये सही है? पारे बांटे जाते हैं ना कुरान खानी के लिए या मिसाले सवाब के लिए, तो भाई कह रहे हैं कि इस तरह का करना अपने किसी मरहूम के लिए शरीयत का क्या हुक्म है? ये जो ना करनी इकट्ठे होकर करें, इस तरह सिपारे बांट दिए जाए, शोर पड़ा नहीं। मौलाना मोबाइल से कॉल करें, ऐसे मोबाइल से क्या करें, ये तो दीन में कोई नहीं, ना अल्लाह के रसूल ने ऐसा किया अलैहिस्सलाम, ना सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम, ना इमाम ने। बाकी अपने तौर पर को पढ़ता और बख्शता है,
تو وہ دو عظیم القدر امام مانتے ہیں کہ ان کا ثواب پہنچتا ہے. امام ابو حنیفہ ہے, امام احمد ہے رحمۃ اللہ علیہ, وہ کہتے ہیں کہ قرآن پاک کا ثواب بھی پہنچتا ہے. اسی طرح نفل نمازوں کا, روزوں کا, ہر بات کا پہنچتا. اس لیے اگر کوئی ایسا کرے کہ اپنے طور پر قرآن پڑھتا یا روزانہ پڑھتا بعد میں دعا کر دے تو اس کو ہم ناجائز اور حرام نہیں کہہ سکتے. باقی ایسا طریقہ جو نا پڑھوانا اور سپارے باندھنا, اس کی کوئی نہیں سنت میں نظیر, اس لیے یہ نہیں کرنا چاہیے. روزانہ جو پڑھتے ہیں بخشتے رہے. جی بھائی بات واضح ہو گئی. آپ نے یہ واضح کیا کہ صحیح نہیں ہے یہ. مولانا میں نے تو بتایا. یہی کہتا ہوں کہ اس کی کوئی دلیل نہیں ہے. ٹھیک سر. اپنے یا میت کو ثواب کی خاطر بھی غلط ہے, یا خیر و برکت کے لیے بھی, دونوں کے لیے. کس کام کے لیے؟ خیر و برکت کے لیے گھر میں, یا میت کی ثواب کی خاطر. خیر و برکت کے لیے بھی لوگ کرتے ہیں نا, کئی لوگوں کا قرآن بنایا, قرآن نہیں, یہ بھی نہیں ہونا چاہیے. آپ خود ہی پڑھتے رہیں, انشاءاللہ خیر و برکت ہوئی, نماز پڑھیں, دعا کریں, قرآن مجید تلاوت کریں. ایسی رسموں کی کوئی ضرورت نہیں, اجتماع نہ کریں, نہ اکٹھا کریں لوگوں کو. جی صحیح سر, مہربانی صحیح. اللہ جی خیر. بارک اللہ. جی مولانا ایک سوال کا بے شمار دفعہ آپ جواب دے چکے ہیں, آج پھر وہ سوال ہمارے پاس آیا ہے. بھائی نے لکھا ہے کہ مولانا محترم السلام علیکم. وعلیکم السلام. میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ بعض لوگ نماز وغیرہ کی ایک ایک جزی اور اپنی نماز کی درستگی کے حوالے سے بڑی باریک بینی سے سوال کرتے ہیں کہ رفع دین کرنا, آمین کہنا, پاؤں ملانا, یہ کرنا وہ کرنا, جبکہ اپنی کاروباری زندگی کو اسلامی بنانے کے لیے قطعاً کسی رہنمائی کے طلبگار نہیں ہوتے. تو ایسے لوگوں کے متعلق شریعت اسلامیہ کا کیا حکم ہے؟ شریعت اسلامیہ کا حکم تو یہی ہے کہ کیا تم کتاب کا کچھ حصہ مانتے اور کچھ نہیں مانتے. جو ایسا کریں گے ان کی جزا اللہ کہتا ہے یہی ہے کہ دنیا میں بے رسوا ہوں گے, آخرت میں عذاب شدید میں جائیں گے. یہ اللہ کی بات ماننا تو نہ ہوا, اپنی مرضی کرنی ہوئی نہ. کوئی ایسی تقسیم نہیں کرنی چاہیے کہ دین کے یہ عبادات کے حصے لے لیں, معاملات چھوڑ دیں, معاشرت چھوڑ دیں, سیاسیات چھوڑ دیں. یہ دین تو نہ رہا. آپ نے مشین کے پرزے جو ہیں سارے بکھیر دیے, ایک آدھ پرزہ لے لیا, اس کو تیل ملتے رہے, خوب رگڑتے رہے صاحب, وہ کیا نتیجہ دکھائے. مشین تو کام تب کرے گی یا سارے پرزے اکٹھے کام کریں. سیاسیات بھی دین کے مطابق. مولانا ہمارے ہاں جو ایک تصور پیدا ہو چکا ہے صرف کہ نماز کی حد تک تو کوئی کمی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے, باقی عملی زندگی کے اندر کوئی بھی اچھائی نہ ہو تو انسان یہی سمجھتا ہے کہ میں پکا مسلمان ہوں بشرطے کہ میں نماز کا پابند ہوں. یہی تو تحرمیہ گمراہی ہے کہ دین کو ٹکڑے کر لیا اور اپنی مرضی کا بنا لیا. دین جو ہے نا سارے اس کے شعبے جو ہیں وہ اللہ کی طرف سے ہیں, رسول نے بتایا ہیں, سب کی فکر کرنی چاہیے. باقی کوشش کے باوجود کوتاہی رہ جائے, اللہ معاف کرنے والا, استغفار کرتے رہیں, معافی مانگتے رہیں, کمی دور کرنے کی کوشش کریں. یہ جو ہے نا کہ عبادات پر زور, حج اور عمرے بہت, حلال و حرام کی فکر نہیں, کچھ فائدہ نہیں. ایسے ہی لوگوں کے بارے میں آپ نے فرمایا لوگ لمبا سفر کریں گے, بال بکھرے ہوں گے, غبار آلود ہوں گے, ہاتھ اٹھائیں گے یا رب کہہ کر روئیں گے بیت اللہ میں. آپ فرماتے ہیں مشرب حرام و ملبس حرام و غذی بالحرام. اب پینا ان کا حرام, لباس حرام, غذا حرام, فانا یستجاب, کیسے اس کی دعا اللہ قبول کرے؟ کچھ نہیں, مردود. اسی لیے لاکھوں جاتے ہیں, خرے عیسیٰ اگر بمکہ رواتیوں بیاد ہنوئی خربہ, گدے گدے, ورنہ 20-25 لاکھ ہر سال بدل کر آئے. ماں کے پیٹ سے پیدا ہو کر جیسے ہوتا اچرا گناہ دے تو دنیا بدلنا جائے. دین کو ان لوگوں نے مذاق بنا, بالکل ٹھٹھا کے نماز کی اس میں کچھ ہمارے اسلامک انسٹیٹیوٹ اور علماء کرام اور اسٹیٹ کی بھی کچھ کوتاہی نہیں ہے, کیونکہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ بازاروں کے اندر جاتے تھے اور کاروبار کرنے والے سے پوچھتے تھے کہ تمہیں اسلامی تجارت کے اصول و قواعد کا پتہ ہے؟ پہلے درہ لے کر جاتے تھے, اٹھو جاؤ مسجد میں, علماء کے پاس جا کر بیٹھو, سیکھو کہ سود کیا ہے, حرام کیا, پھر آ کر بیٹھنا. اب تو بندہ دکان پہ جاتا ہے اور اس کی اپنی مرضی کے قاعدے اور قوانین اور ضابطے اور دستور ہے اور اس کے مطابق ہی تجارت کرتے. جس اللہ نے کہا کس طرح وضو ٹوٹ جاتا ہے, نماز باطل ہو, اسی نے کہا کہ اس طرح تجارت کرو گے تو حرام ہو جائے گی. اللہ کی ایک بات ماننا, افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض, کوئی باتیں ماننا کوئی نہ ماننا. اسی دورنگی نے تو تباہ کر دیا, پورے کے پورے مسلمان ہو, اللہ کا حکم. جزاکم اللہ خیرہ. اس خوبصورت جواب کے ساتھ ہی کہ اسلام ایک مکمل ضابطہ حیات ہے کہ انسان